अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रामीन सैयद और आप देख रहे हैं प्रोग्राम ज़ेरे बहस। नाज़रीन, आज साल 2023 की आखिरी शाम है और ऐसे में कि जब 2023 का सूरज गुरूब हो चुका है और हम रेट्रोस्पेक्ट में जाकर देखते हैं तो हमें महसूस होता है कि पाकिस्तान के लिए ये साल सियासी और मुआशी तौर पर कितना टर्बुलेंट था। ऐसे ऐसे पॉलिटिकल इवेंट्स हुए जिसने मुल्क की सियासी तारीख में नए बाब रकम कर दिए। अब कुछ बाब बाइसे फ़ख्र हैं तो कुछ बाइसे शर्मिंदगी भी हैं, जिसका एहसास शायद आने वाले सालों में जाकर कभी हो, मगर कहीं तब तक बहुत देर तो नहीं हो चुकी होगी, ये सवाल ज़रूरी है। साल नाजरीन शुरू होते ही पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बलियों की तहलील और इलेक्शन का तनाज़ा खड़ा होता है। फिर मुल्क में जनरल इलेक्शंस कब होंगे, इस पर इबहम पैदा हो जाता है, जिस पर इवेंचुअली आज के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने पत्थर पर लकीर खींची 8 फरवरी 2024 की तारीख देकर। उसके बाद नाज़रीन मई 2023 को साबिक़ पाकिस्तानी वज़ीर आज़म को इस्लामाबाद में हाई कोर्ट के बाहर से गिरफ्तार किया जाता है, जिसके बाद सानहा 9 मई रूनुमा हो जाता है। मुश्तल अफराद फौजी तनसीबात बशमुल कोर कमांडर लाहौर की रिहाइशगाह और पाकिस्तान भर में रियासती इमलाक पर हमला कर देते हैं और वो PTI के लिए ऐसा टर्निंग पॉइंट साबित होता है नाज़रीन, ऐसा डाउनफॉल आता है पार्टी का कि अब तक रिकवर नहीं कर सके हैं। इस साल नून लीग के कायद नवाज शरीफ 4 साल बाद उनकी वापसी होती है और नून लीग में ये उम्मीद पैदा होती है कि PDM में बकौल उनके कि हमने बहुत मुश्किल फ़ैसले लेकर रियासत पर सियासत को कुर्बान कर दिया, शायद नवाज शरीफ की वापसी नून लीग की सियासत में एक नई रूप हो के, मगर अभी भी नून लीग अवामी सतह पर स्ट्रगल करती नज़र आ रही है। फिर जहाँ बानी PTI की कई केसेस में गिरफ्तारियाँ हुई, कायद नून लीग की मुख्तलिफ केसेस में बरियत हुई, नए सियासी इत्तेहाद बने, पुराने टूटे, कई रहनुमाओं ने सियासत से किनारा कशी इख्तियार की तो कई ने नई वजूद में आने वाली पार्टी IPP को ज्वाइन किया। सवाल हमारा यही है कि हमने गुज़िश्ता साल से सियासी तौर पर सबक क्या सीखे और आने वाले साल में क्या सियासी इस्तेहकाम आता नज़र आएगा। इसी पर बात करेंगे। हमें ज्वाइन करें सीनियर तज्ज़ियाकार नजमुस साकिब साहब और बैरिस्टर जहांगीर जदुन साहब माहिर कानून भी हमारे साथ मौजूद होंगे। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। नजमुस साकिब साहब, मजमूई तौर पर साल 2023 सियासी तौर पर पाकिस्तान और दुनिया भर के लिए कैसा रहा? बहुत शुक्रिया रामीन। देखिए, आपने अभी 31 दिसंबर के सूरज के गुरूब होने का जिक्र किया। मैं अभी अपने बच्चों के साथ देख रहा था, बहुत सुर्ख रंग था इस सूरज का। मुझे बड़ी खुशी है कि ये सूरज 2023 का डूब गया है। जल्दी से आपको कुछ बुलेट पॉइंट्स बताते हैं कि दुनिया में ये कैसा रहा 2023 और पाकिस्तान में कैसा रहा, फिर उसके बाद गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। दुनिया भर में अमीर अमीर तर हुआ और गरीब गरीब तर हुआ 2023 में। यूक्रेन की जंग जारी रही, साउथ चाइना सी पे टेंशन बढ़ी, अमेरिका और चाइना एक दूसरे के आमने सामने आई बॉल टू आई बॉल नजर आए। फ़लस्तीन में इजराइल की नस्ल कुशी ने अक़वाम मुत्तहिदा और मुस्लिम उम्मा के लिए बहुत सारे मुश्किल सवालात खड़े किए, लेकिन अच्छी बात यह हुई कि ईरान और सऊदी अरेबिया में सुलह होती है, सिफारती ताल्लुकात का दोबारा से आगाज़ होता है। अफ्रीका और एशिया में ताकत की जंग जारी रहती है। इंडिया ने कनाडा और अमेरिका को एक तरह से उनकी ज़बान में अगर कहें तो चेतावनी दी और उसने एक बड़ी ताकत बनने का एक बड़ा कमज़ोर सा ऐलान किया, और वो निज्जड़ का भी हमें पता है और हमें पन्नू का भी पता है जी। अच्छा, उसके बाद ये है कि लेकिन अच्छी बात एक ये हुई कि चाइना की तरफ से जो 150 से ज़्यादा ममालिक में BRI का प्रोजेक्ट चल रहे हैं उसमें बढ़ावा आया और उसमें हमने देखा कि बड़ी डेवलपमेंट हुई। CPEC भी उसी में ही आता है। बिल्कुल। मामलात उलझाने और सुलझाने में सोशल मीडिया का बेदरेग इस्तेमाल किया गया 2023 में। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में बहस आगे बढ़ी, लेकिन अभी तक 31 दिसंबर तक कोई फैसला नहीं हो सका। क्लाइमेट चेंज के बारे में दुनिया किसी हतमी नतीजे पे नहीं पहुंची, लेकिन अच्छी बात यह हुई कि लॉस एंड डैमेज फंड का जो है उसको लॉन्च किया गया दुबई में। दहशतगर्दी सारा साल ज़ेरे बहस रही। अब ज़रा जल्दी से देखते हैं पाकिस्तान को भी, क्विकली 1 मिनट में बताते हैं आपको, फिर आपकी हम यानी गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट होने से मसां बचा 2023 में। सियासी बेयकीनी, मुआशी मुश्किलात, दहशतगर्दी की नई लहर और महंगाई, ये 4 मसाइल पाकिस्तान को 2023 में मुस्तकिल तौर पे दरपेश रहे। आखिरकार मुल्क में इलेक्शन कराने की तारीख दे ही दी गई। PDM की जो उड़न खटोला हुकूमत थी उसका खात्मा भी 2023 में हुआ, अल्हम्दुलिल्लाह। एक बड़ा लीडर वतन पाकिस्तान यानी पाकिस्तान वापस आता है और एक बड़ा लीडर जो है वो जेल की तरफ रुख करता है 2023 में। खित्ते में पाकिस्तान नीचे से दूसरे नंबर पे
2023 میں آتا ہے. پھر 9 اور 10 مئی کا واقعہ پیش آتا ہے جس کا آپ نے ذکر کیا, اور پاکستان کی سیاسی, معاشرتی اور معاشی صورتحال جو ہے وہ ایک عجیب و غریب رنگ میں ڈھلتی ہے جس کا آپ نے ذکر کیا. دہشت گردی کی نئی لہر نے 2023 میں سیکیورٹی خدشات کو بہت بڑھا دیا. اربوں ڈالر کی انویسٹمنٹ پاکستان میں لانے کے لیے اور اس کے بارے میں حساب کتاب کرنے کے لیے SIFC کا قیام ہوتا ہے, جو کہ دوسری اچھی بات سال میں یہ ہوئی کہ سبز انقلاب کی بات ہم نے دسمبر کے آخری دنوں میں سنی. ڈالر کی دم پر پاؤں رکھا گیا, لیکن روپے کی اصلی قدر جو ہے وہ ٹھیک طرح سے نہیں آ سکی سامنے. ہم نے یہ دیکھا کہ نگران حکومت کے دور میں سول اور ملٹری جو قیادت ہے وہ ایک پیج پہ نظر آئی. نگران حکومت کے دور میں عدالتیں اوور ٹائم کرتی رہیں, ریلیف ملتے رہے اور آہو بقا ہوتی رہی. بیوروکریسی پس پردہ, آخری 2 پوائنٹس, بیوروکریسی پس پردہ رہی اور ڈنگ ٹپاؤ قسم کے ماحول میں پوری بیوروکریسی نے 2023 میں پس پردہ رہ کے اپنا کام کیا. صحیح. پاکستان میں دنیا بھر میں سب سے زیادہ آڈیو لیکس اور ویڈیو لیکس جو ہیں وہ میرے پاکستان میں ہوئیں. یہ تھی صورتحال پاکستان کی اور 2023 کی. بات کو آگے بڑھاتے ہیں. جی ٹھیک ہے. عبداللہ گل صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں. سر ویلکم ٹو دا شو. لیکن جہانگیر صاحب پہلے ذرا آپ کی طرف آنا چاہوں گی. کیا 2023 میں قانون اور آئین کی بالادستی اس طریقے سے ہو سکی جیسا کہ ہونی چاہیے تھی, اور 2023 آئینی اعتبار سے پاکستان کے لیے الیکشنز کا سال تھا, کیوں الیکشنز نہ ہو سکے؟ سب سے بڑا آپ اس میں ذمہ دار کس کو سمجھتے ہیں؟ دیکھیں, اس میں اگر آپ آئینی طور پہ ذمہ داری دیکھیں تو وہ تو الیکشن کمیشن کی تھی کہ وہ اس میں اپنی جو اتھارٹی تھی, یہ کانسٹیٹیوشنل پاور تھی, اس کو اسرٹ کرتا اور الیکشن کو ڈیلے نہ ہونے دیتا. لیکن انہوں نے کیونکہ ذمہ داری جو ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ پہ ڈالی جی کہ وہ جو ہمارے پاس جو 21 بلین روپیز تھی وہ ارینجمنٹ نہیں تھی, یا جو سیکیورٹی ایجنسیز تھی وہ ان کو جو لا انفورسمنٹ جو ڈپلائمنٹ تھی وہ نہیں پرووائڈ کر رہی تھی. پھر سپریم کورٹ میں کیس چلا, پھر سیکرٹری ڈیفنس کو بلایا گیا, پھر مطلب بہت سارا چیزیں ہوئیں. لیکن جو دیکھیں نا, الیکشن کمیشن جو ہے ایک کانسٹیٹیوشنل جو باڈی ہے, اسی کا کام ہے الیکشن کرانا ٹرانسپیرنٹ, فیئر اینڈ فری. اس کے بعد جو نگران حکومت ہوتی ہے, یہ بڑا انفارچونیٹ تھا پاکستان کی تاریخ میں 2023 میں کہ الیکشن جو ہے ایک ڈیموکریٹک گورنمنٹ گئی ہے, اس کے بعد ایک کیئر ٹیکر گورنمنٹ آئی ہے, وہ الیکشن ٹائم پہ نہیں ہو سکی. یا پھر جو PDM کی حکومت آئی ہے جو ایک ڈیموکریٹک ڈیموکریٹک پروسیس ہے, وہ بھی اس میں الیکشن کو ڈیلے کرنے میں رسپانسبل بنی ہے. اس کی وجہ یہ تھی کہ CCI کا جو لاسٹ اجلاس تھا اس میں کسی صوبے نے آواز نہیں اٹھائی کہ جی ڈیلیمیٹیشن کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ سیٹیں تو آپ نہیں بڑھا رہے قومی اسمبلی کی. لیکن ابھی آپ دیکھیں پیپلز پارٹی والے سب سے پہلے کہہ رہے ہیں جی ڈیلیمیٹیشن کی ضرورت ہی نہیں تھی, جبکہ وہ خود کنسنٹ دے کر آئے تھے. خود جی چیف منسٹر کے جو تھے ان کے سندھ کے, انہوں نے آواز نہیں اٹھائی اس میٹنگ میں کہ جی میں اس کے اگینسٹ ووٹ کرتا ہوں یا نہیں کرتا ہوں. بہرحال وہ ایک بہت بڑا یہ پاکستان کی تاریخ میں اپس اینڈ ڈاؤن ہے. اور یہ اللہ کر کے 2023 میں اس دن, بلکہ آج 2 ہفتے پہلے اگر یہ ڈیسیژن نہ لیا جاتا 8 فروری کا, جس طرح ہائی کورٹ نے وہ سسپینڈ کر دیا تھا نوٹیفیکیشن الیکشن کمیشن کا, تو پھر 8 فروری کو الیکشن ہونے ناممکن نظر آ رہے تھے. اور پھر ایک دفعہ 8 فروری کو الیکشن ڈیلے ہو جاتی تو میرا نہیں خیال کہ پھر آگے جو ہے کوئی ڈیٹ ایسی آتی, کیونکہ وہ کہتے جی سپریم کورٹ نے 8 تاریخ کو دلوائی تھی الیکشن کمیشن اور پریزیڈنٹ کے آپس میں کنسلٹیشن سے, تو یہ ڈیٹ اگر ایک دفعہ سلپ ہو جاتی, آگے چلی جاتی, تو پھر کوئی بندہ پروڈکشن نہیں کر سکتا تھا کہ الیکشن 2 مہینے کے بعد ہوتے ہیں, 6 کے بعد ہوتے ہیں, یا 10 مہینے کے بعد ہوتے ہیں, یا سال کے بعد ہوتے ہیں. تو وہ مطلب ایک ٹوٹلی 2-3 گھنٹے کا اس میں سارا گیپ تھا, کیونکہ جو چیف جسٹس تھے انہوں نے چھٹکیوں پہ جانا تھا ٹرکیہ, تو اب جب وہ چلے جاتے 2 گھنٹے کے بعد, پھر نہ کیس کسی نے لگانا تھا نہ ہی سننا تھا, اگر سن بھی لیتے تو پھر وہ طرح ڈیسیژن نہیں آتا. تو یہ تو 2-3 گھنٹے جو ہے یہ ان کی ڈپارچر سے پہلے بہت امپورٹنٹ تھے. اس وقت رات کو کورٹ کھلی, الیکشن کمیشن پٹیشن لے گیا, بلکہ بعض سورسز کے مطابق الیکشن کمیشن کو مطلب ایک انڈیکیشن دی گئی کہ پٹیشن کے بغیر جو ہے الیکشن پھر ڈیلے ہو جائیں گے. تو اس میں ایک بہت بڑا آپ سمجھیں کہ جتنا بھی وائلیشن ہو رہی تھی الیکشن ٹائم پہ نہ ہو, تو اس کو ایک قسم کا جو ہے ٹائم پہ لانے کے لیے, چاہے ٹائم سے تو ڈیلے ہو گئے لیکن چلیں کہ کہتے ہیں دیر آئے درست آئے, ایک ڈیٹ فکس ہو گئی. اب اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ فروری میں الیکشن جو ہے وہ ہو جائیں, 8 فروری کو یقینی ہو جائیں گے. تو اس میں ایک
جو ہے ایکول لیول پلینگ فیلڈ ملے اور دوسری پارٹیوں کو بھی مطلب ایک فل پارٹیسپیشن ہو اور اس پروسیس پہ یقین ہو، ٹرسٹ ہو جائے، کیونکہ آئندہ ملک کو اگر الیکشن پروسیس پہ کوئی کوسچن مارکس اٹھ کے ملٹیپل جگہوں سے یا ملٹیپل پارٹیوں سے، تو پھر ہمارے ملک کے جو آئندہ آنے والا فیوچر ہے اس کا بڑا سنبھلنا یا اس کی معیشت کو سنبھالنا یا اس کی سیکورٹی اور تھریٹس ہیں جیسے نجم صاحب نے بتائے ہیں، بہت بڑے ایشو ہیں، بہت بڑے چیلنج ہیں. ہمیں اب کسی اسٹیبل اسٹیٹ میں نہیں ہے، ابھی ہم بہت پیچھے ہیں ہر طرح سے. تو اس کو آگے لے کے جانے کے لیے جو رول آف لا ہے، جو کانسٹیٹیوشنل جو رسپانسبلٹی ہے کانسٹیٹیوشنل اداروں کی، اس پہ عمل درآمد کرانا یہ بہت ضروری ہے. اگر یہ نہ ہوا رول آف لا پہ عمل، یا اس سے مزید ہم آگے چلے گئے تو پھر جو ہے نا حالات خراب سے خراب تر ہو جائیں گے. تو اگر ہم نے یہاں سے اس کو روک لیا، کوئی آگے کنسنسس ڈیولپ کر لیا، کوئی پولیٹیکل پارٹیز میچورٹی دکھائی، ڈائلاگ پہ آ گئیں، اپنی پرسنل یا سیلف انٹرسٹ کو چھوڑ کے نیشنل انٹرسٹ پہ آ گئیں، تو پھر ہو سکتا ہے ہم آگے جو ہے 2024 میں ایک اچھے سال کا آغاز کر سکیں اور ایک اچھے مستقبل کی طرف بڑھ سکیں. بالکل جی، یہی امید لے کر ہم کئی سالوں سے چلے آ رہے ہیں. عبداللہ صاحب، سال 2023 کی سب سے بڑی سیاسی ڈیولپمنٹ آپ کی نظر میں کیا تھی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا خیال ہے کہ سب سے بڑی جو سیاسی ڈیولپمنٹ تھی وہ یہی تھی کہ ایک پولیٹیکل پارٹی نے اس انداز میں ریئیکٹ کیا جو شاید پہلے کبھی کسی نے نہیں کیا تھا. اور صرف پاکستان کے حوالے سے نہیں، ایسے واقعات تو 9 مئی کے جیسے واقعات آپ کو مغرب میں بھی نہیں ملیں گے، آپ کو کہیں مشرق میں بھی نہیں ملیں گے. یہ اپنی جو نوعیت کا ایک انوکھا واقعہ تھا. اور پھر ساتھ یہ ہے کہ ایک نیوکلیئر کنٹری میں کا معاملہ بڑا جو سیاسی اپسیٹ تھا. اور پھر پاکستان جو کہ ایک رائٹ ونگ کی سوچ کے اوپر چلتا رہا اور اپنی افواج کے حوالے سے جو ایک لازوال محبت جو ہے اور رشتہ جو عوام اور افواج کا تھا، اس میں زبردست قسم کی جو دھراڑ ہے وہ لانے کی کوشش کی گئی. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک سیاسی ڈیولپمنٹ ہے جس کو کبھی بھی آپ مسرد نہیں کر سکتے. پھر ہم نے دیکھا کہ پاکستانی پرچم کی بے حرمتی کی گئی اور یہ بالکل غیر مناسب عمل تھا. 14 اگست کو جس طریقے سے لوگوں نے پاکستانی پرچم کی ویڈیوز ہی چاہے بنانے کے لیے، اپنے کھیل تماشے کے لیے، لیکن یہ بات تو حب الوطنی کے تقاضوں سے بالکل جو ہے وہ اتفاق نہیں کرتی. اس کی بنیاد کے اوپر پھر میں نے 1 کلومیٹر لمبا پرچم جو ہے وہ بنایا اور ہم نے جو ہے باقاعدہ راولپنڈی کی شاہراہوں کے اوپر اس کو لہرایا الحمدللہ. لیکن یہاں مقصد اپنا نہیں ہے بتانا، یہاں مقصد جو ہے وہ یہ ہے کہ حب الوطن لوگ ابھی بہت موجود ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستانی سیاست کے اندر جو نفرت کی جو ایک فضا ہے وہ پیدا ہو گئی. اور ٹھیک ہے، تلخیاں ہوا کرتی تھیں، سیاسی ایک دوسرے کے ساتھ اختلاف رائے ہوتا تھا. یہ جو سیاست جس کے اوپر میں سمجھتا ہوں کہ احتیاط کی سیاست تھی وہ کہیں اب نہیں آتی. تو یہ ایک بہت بڑا ہے، چاہے وہ فلسطین کا معاملہ ہے، چاہے وہ مسئلہ ہے. جو سیاسی رہنما ہے انہوں نے اکٹھے ہو کے نہیں دکھایا ان قومی ایشوز کے اوپر جن کی بنیاد تھی. اور سیاسی سطح کے اوپر ایک اور بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی. نجم ثاقب صاحب، پی ٹی آئی کی اگر بات کی جائے تو سال 2023 کے شروع میں بڑے پرزور طریقے سے موبلائز کر رہے تھے. نو کانفیڈنس موشن کے بعد جب اقتدار سے اترے تو ایک نئی جان پڑ گئی. جیسے پہلے کہا جا رہا تھا کہ جی وہ ڈاؤن فال کا شکار ہو رہی ہے، اپنے بوجھ سے خود ہی گر جائیں گے، لیکن وہ ایک نئی اس میں جان پڑی، موبلائز کر رہے تھے. جیل بھرو تحریک شروع ہوئی، تقاریر ہو رہی تھیں بڑی. پھر 9 مئی آتا ہے اور اس کے بعد پیراڈائم شفٹ نظر آتا ہے ہمیں پی ٹی آئی کی سیاست میں. 2024 میں ریکوری کر پائے گی اور اس کے لیے کرنا کیا پڑے گا؟ شعر یاد آ گیا رامین کہ دیکھا جو تیر کھا کے کمی گاہ کی طرف اپنے ہی دوستوں سے ملاقات ہو گئی. واہ واہ. اب یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی جو آپ بات کر رہی ہیں اس میں 9 اور 10 مئی جو ہے نا، یہ کسی طریقے سے اگر نہ ہوتا، یقین کیجئے یہ جس کا ابھی عبداللہ صاحب نے بڑی تفصیل سے ذکر کیا، یہ اگر نہ ہوتا تو بڑا اچھے چل رہے تھے. اور میں تو اس سے بھی پیچھے جاؤں گا، جب عمران خان صاحب کو پتہ لگا کہ اب ان کا وقت ختم ہو گیا ہے سیاست میں یا ان کا حکومت میں، تو انہوں نے اسمبلیاں کیوں نہیں تحلیل کی. یہ کچھ 1-2 چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ آدمی پریشان ہوتا ہے، یار یہ میں اس وقت کر لیتا.
اب تک الیکشن بھی ہو چکے ہوتے, اب تک وہ کوئی نہ کوئی پرائم منسٹر بھی بن چکا ہوتا, اور پی ڈی ایم کی جو حکومت بنی وہ جو ایک کھچڑی سی تھی اس سے بھی ہماری جان چھوٹ جاتی. اچھا لیکن نجمو ثاقب صاحب جب شہباز شریف صاحب نے حکومت ٹیک اپ کی ہے تب بھی یہ باتیں سنی گئی تھی کہ وہ ان کا پلان اوریجنل یہی تھا نواز شریف صاحب کا بھی کہ ہم حکومت میں آئیں گے اور اس کے بعد ہم الیکشنز اناؤنس کر دیں گے, نو کانفیڈنس موشن کے بعد ہم الیکشنز اناؤنس کر دیں گے. انہوں نے بھی نہیں کیا. اب مجھے یہ بتائیں کہ کس نے کیا؟ 1947-48 سے لے کے آج تک آتے ہیں لوگ, کرسی پہ بیٹھتے ہیں, بس جی 90 دن میں یہ آئے الیکشن آپ کے. ہم تو یہ بچپن سے سنتے آ رہے ہیں. اب ہوتا یہ کہ یہ طاقت جو ہے نا, پاور کرپٹس اینڈ ایبسولوٹ پاور کرپٹس ایبسولوٹلی. اب اس میں کیا ہوتا ہے کہ جب طاقت آپ کے آتی ہے نا, جو ایک پٹی کالی آپ کی آنکھوں کی, آپ کو نظر ہی کچھ نہیں آتا, اور آپ کو ایسا وہ آپ کے جو ساتھی ہوتے ہیں نا ہواری, وہ ایسا آپ کو کوئی تماشا دکھاتے ہیں روزانہ کی بیسس پہ. ہم نے تو سنا ایوب خان کے زمانے میں صرف ایک اخبار چھپا کرتا تھا جو صرف ان کے لیے ہوتا تھا کہ ملک میں دیکھیں جی کیا ہو رہا ہے, کمال ہو رہا ہے. اور وہ جو بیوروکریٹس اس طرح کے دائیں بائیں کرنے والے ہیں, اب یہ ہے کہ ماضی میں جو آپ نے کی غلطیاں, میرا اب یہ ہے کہ سیکھنا چاہیے نا. اب آ رہی ہے دوبارہ سے الیکشن کی ڈیٹ, 8 فروری کو ہو رہے ہیں الیکشن. اب وہ لوگ جو 3 مرتبہ پرائم منسٹر رہے اور ایک ہی غلطی کو 3 دفعہ دہرایا, تو وہ نہ دہرائیں اس دفعہ. وہ لوگ جنہوں نے کہ اپنے سے سیکھا کہ وہ لوگ جو آپ کو لے کے آتے ہیں, ڈونٹ بائٹ دا ہینڈ دیٹ فیڈز یو, یہ بڑی پرانی سی بات ہے کہ اس ہاتھ کو آپ کاٹتے نہیں ہیں جو آپ کو خوراک دیتا ہے. اس طرح کے سبق ہم نے سیکھنے ہیں, اور یہ اچھا ہے, یاد رہے کہ میرے ملک کو بنے ابھی 76 سال ہوئے ہیں. میرے خیال میں اگر نہیں سیکھا تو سیکھنا چاہیے. اور یہ جو بار بار وہ کرتے ہیں نا, ذرا سی دیر ہوتی ہے تو وہ شکایتوں کا ایک پٹارا کھول دیتے ہیں. تو میری تو گزارش ہے, میرے تو وہ فیورٹ لیڈر ہیں, میرے نواز شریف صاحب میرے فیورٹ لیڈر ہیں. ان کو یہ چاہیے کہ اب وہ اس شکایت کے پٹارے کو ایک طرف رکھ دیں, اور یہ احتساب ہوگا, حساب تو ہونا چاہیے, یہ ہونا چاہیے, یہ کر کے وہ لندن سے آئے ہیں. نہیں تو اس سے تو آپ کے خیال یہ جو ہے نا رامین بات آپ کی, مجھے یہ بتائیے آپ عوام کو اتنا بیوقوف کیوں سمجھتے ہیں؟ نہیں سر, ہم نہیں سمجھتے. میں آج دعوے سے کہتا ہوں کہ نہیں میں انہی کی بات کر رہا ہوں کہ آپ کو اگر یہ آپ کے اوپر ایک یعنی جو سمجھیے کہ ایک غلاف چڑھا دیا گیا کہ آپ لاڈلے ہیں, آپ منظور نظر ہیں, تو کیا اس طرح کے بیانات جو ہیں وہ دینے سے عوام کو سمجھ آ جائے گی کہ آپ لاڈلے نہیں ہیں, منظور نظر نہیں ہیں؟ میں اس کی بات کر رہا ہوں. صحیح. آپ جب آئے تھے آپ کوئی نہ کوئی تو ڈیل کر کے آئے تھے, ورنہ پہلے آ جاتے. اب ڈیل ہوئی ہے تو اس کو نبھائیں, اور وہ غلطی نہ کریں جو آپ نے پچھلی دفعہ کی تھی. باقی رہا صاف اور شفاف الیکشن کا, اللہ کرے کہ ہوں, اور صحیح معنوں میں عوام کے نمائندگان جو ہیں وہ اسمبلی میں آئیں اور وہ فیصلے کریں. بالکل جی, یہ بڑا ضروری ہے ناظرین کہ سال 2024 میں ہم سیاسی استحکام آتا دیکھیں جو کہ ملکی معیشت کے لیے بڑا. ملکی معیشت کیسی تھی 2023 میں, اس پر کریں گے بات اس بریک کے بعد. ناظرین, معاشی طور پر بھی پاکستان میں بھوچال رہا ہے. 2023 سے پاکستان کو سخت ترین معاشی مشکلات کا سامنا رہا, اور معیشت سنبھلنے کے جو بھی اقدامات اٹھائے گئے اس سے عوام پر بوجھ میں اضافہ ہوا. مگر IMF نے پاکستان کو معیشت کی بحالی کے سخت ترین معاشی پروگرام پر عمل درآمد کے لیے مجبور کیا. ڈالرز کی کمی کی وجہ سے بیرونی ادائیگیوں کا توازن منفی ہونے, روپے کی قدر کو مستحکم نہ رکھ پانے اور بنیادی شرح سود کو موجودہ صدی کی بلند ترین سطح پر لے جانے کی وجہ سے معیشت میں عدم استحکام رہا, اور جو حکومت تھی یعنی PDM کڑی تنقید کی زد میں رہی. سال 2023 میں تاریخ میں پہلی بار ایسا ہوا کہ ڈالر 300 روپے کی حد عبور کر گیا. ملک کے ڈیفالٹ ہونے کی خبریں بھی گردش کرتی رہیں, مگر پھر منتخب حکومت جاتے جاتے IMF سے 1.2 ارب ڈالرز کے قرض کی قسط لینے میں کامیاب ہو گئی. ایک اگریمنٹ ہو گیا سائن. اب PDM حکومت کے جانے کے بعد نگراں حکومت آتی ہے, اور خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کا قیام عمل میں آتا ہے, جس کا مقصد مقامی اور غیر ملکی سرمایہ کاری کو فروغ دینا ہے. اس کے بعد ناظرین اکنامک انڈیکیٹرز میں کچھ بہتری آتے ہوئے دیکھی جاتی ہے. بلیک مارکیٹ کا خاتمہ ہوتا ہے, ڈالر کی قیمت میں کمی آتی ہے, پیٹرول کی قیمتیں کچھ کم ہوتی ہیں, لیکن مہنگائی ابھی بھی ہوش ربا ہے. تو نجمو ثاقب صاحب, سال 2023 میں جو معیشت کو لے کے فیصلے کیے گئے پاکستان میں, وہ کتنے اطمینان بخش ہیں آپ کے خیال میں؟
मेरे ख्याल में तो बिसात होती है ना किसी निगरान हुकूमत की। बुनियादी तौर पे तो निगरान हुकूमत आती है, उनका एक ही काम होता है आईनी और कानूनी, और वो ये होता है कि आपने फेयर एंड फ्री इलेक्शन करवाने। अब हमने देखा कि निगरान हुकूमत बावजूद और मजबूरी के तहत, क्योंकि आपने फॉरेन पॉलिसी भी चलानी है, आपने जो है वो दाखिली तौर पे देखना है कौन कौन सी जगह पे पॉलिसीज़ की गुंजाइश है, किन पॉलिसीज़ को शुरू करना है, कैसे उनको इम्प्लीमेंट करना है। अब ये तो नहीं ना कि अगर कोई निगरान हुकूमत आई है और उसने कोई 4-5 महीने या 6 महीने रहना है तो उसमें बिल्कुल कोई बात भी ना करें वो और हुकूमत ना चले, ऐसा तो नहीं हो सकता। तो हमने ये देखा कि निगरान हुकूमत ने अपनी बिसात के मुताबिक जो उनसे तवक्कुआत थी वो उन्होंने पूरी की, और उसमें मैं अस्करी क़यादत का जिक्र ज़रूर करूँगा, क्योंकि जो भी हुआ, जिस तरह आपने SIFC का जिक्र किया है, इसमें यह है कि ये पहली दफ़ा यानी पाकिस्तान में हुआ। फिर हमने बहुत सारी चीज़ें ऐसी देखी जो मईशत की बहाली की तरफ जाती हमें नज़र आईं। उसमें आपको याद है हमने इस पर 2-3 प्रोग्राम किए कि ये जो डॉलर की कीमत है 315 पे तो $200 मैंने तोड़वाए थे, अब 315 से 400 पे जा रहा था, वो 282 पे आ जाता है, तारीख में पहली दफा होता है। फिर हम देखते हैं कि स्मगलिंग के बारे में बातें हो रही हैं, उसको रोका जाता है, जखीरा अंदोजों के पीछे पड़ते हैं, बिजली चोरों के पीछे पड़ते हैं, गैस चोरों के पीछे पड़ते हैं, और एक बाकायदा तौर पे हमें नजर आता है कि निगरान हुकूमत और हमारी अस्करी क़यादत, हमारी अफवाज जो हैं, इंटेलिजेंस एजेंसीज जो हैं, जहां तक मईशत की बात है तो उसमें वो एक होके पाकिस्तान के लिए काम करना उन्होंने शुरू किया, और वो मुझे लगता है कि अभी तक जारी है। अब हमने 2023 में ये भी देखा कि निजकारी की भी बातें हुई ना, साथ ही हमने देखा कि PIA को मुसीबत पड़ी हुई है और उसके तेल का मसला है, और उसको ऐसे लगा कि वो बिल्कुल बेआबो गया, यानी बेयारो मददगार जो है वो PIA हमें नजर आया। उसके बाद हमने ये देखा कि जहां तक सेहत और तालीम का यानी ताल्लुक है, इन शोबों में बढ़ती हुई आबादी के साथ ये 2 शोबे हैं, ये हमेशा की तरह निगलेक्टेड रहे, और इसमें मैं ये नहीं कहूँगा कि आने वाली हुकूमत प्लीज़ इन शोबों को देखिए। मेरे पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला आबादी की बढ़ावत है जो कि बढ़ती जा रही है, और उसके मुताबिक हमारी ज़मीन इस काबिल नहीं है। सेहत और तालीम, इन 3 चीज़ों जी बहुत ज्यादा जरूरी है। सबसे बड़ा यह है कि आपने पॉपुलेशन ग्रोथ को रोकना है और उसके मुताबिक आपने उस तरह के वसाइल पैदा करने हैं। फिर हमने एक और अजीबो गरीब चीज देखी जो 2023 में हुई, जो कि आप जब मईशत की बात करते हैं ना, कि आपका स्टॉक एक्सचेंज जो है वो 5,000 6,000 पता नहीं वो तो किन बुलंदियों पे चला गया, और इकोनॉमिस्ट जो आपके हैं जो कि जिनको इकोनॉमी का पता है कि भी स्टॉक एक्सचेंज कैसे ऊपर नीचे होता है, वो अभी तक यानी नामीन हैरान हैं ये ऊपर कैसे चला गया। अब उसमें हमें जब सड़क पे निकल के देखते हैं, गलियों में देखते हैं, हालात तो वैसे नजर नहीं आ रहे। बिजनेस में भी वो लोग जो बिजनेस में मेरे दोस्त हैं, मसलन लाहौर में, सियालकोट में, वो कहते हैं यार बिजनेस करना बड़ा मुश्किल है। ये स्टॉक एक्सचेंज कैसे ऊपर चला गया? तो अभी कुछ सवालिया निशान हैं। फिर ही हमने देखा 2023 में कि पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा मसनूई बारिश होती है। जी जी। लेकिन स्मोक का मसला वहीं रहता है। मसनूई बारिश होती है लेकिन असली मसनूई नहीं, असली प्लानिंग नहीं होती। तो वो अब आप निगरान हुकूमत से तो ना तवक्को रखें। तो उसके लिए हमारा ये है कि असली प्लानिंग करने के लिए, इस मसनूई बारिश से जान छुड़ाने के लिए, वाकयातन लाहौर को जो है वो स्मोक से क्लियर करने के लिए आपको जो है कुछ ऐसे इकदामात लेने हैं जो दूर रस हों। उसके लिए निगरान हुकूमत की ना बिसात थी, ना औकात थी, ना ही उनका ध्यान इस तरफ पड़ा। आने वाली हुकूमत के लिए बड़ा जरूरी है कि ये जितनी हमने बातें बताई हैं, और सबसे ज्यादा जरूरी ये है कि जो सड़क बन चुकी उसको उखाड़िएगा नहीं। जो इकदाम लिए जा चुके इकोनॉमी के लिए, आगे बढ़ने के लिए, उनको रोकिएगा नहीं, अपनी तरफ से ऐड कीजिएगा, और वो जो इकदामात शुरू हो गए हैं उनको आगे बढ़ाते हैं, पाकिस्तान को आगे लेके चलते हैं। ठीक है अब्दुल्ला साहब, आपको क्या लगता है मईशत के हवाले से साल 2023 कैसा रहा, और जो पॉलिसीज बन गई जैसे SIFC की बात हो रही है, उसकी सस्टेनेंस कितनी इंपॉर्टेंट है और कितनी पॉसिबल है एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के लिए? देखिए, जहाँ तक मईशत का ताल्लुक है, मईशत का तो बहुत अच्छे तरीके से नजम साकिब साहब ने बड़ा वजाहतन बता दिया, लेकिन उसके अंदर जो इशू आ रहा है कि वो आम आदमी तक उसका फायदा नहीं पहुंच रहा, और वो एडमिनिस्ट्रेटिव इशूज हैं। तो एडमिनिस्ट्रेटिव इशूज को दुरुस्त करना जो है यकीनन वो रियासत की जिम्मेदारी होती है,
हमने पहले भी फौज को देखा कि वो एक पेज के ऊपर थे और पीटीआई की हुकूमत में उन्होंने कहा कि हम एक पेज के ऊपर हैं, लेकिन उसके बावजूद उस वक्त के वजीर आजम कहते हुए नजर आए कि मैं माफियाज के सामने मजबूर हूँ। तो फिर इसका मतलब यह है कि पॉलिटिकल अहम है, पॉलिटिकल विल नहीं थी, वरना इदारा वही मौजूद है, वही जो, और बल्कि मेरे ख्याल में बड़ी सपोर्ट थी उस वक्त भी। लेकिन उसके बाद नजर यह आया कि जो आज निगरान काबीना आई जिसके ऊपर कोई पॉलिटिकल उस तरह से प्रेशर नहीं है, नतीजा ये हुआ कि वो माफियाज को जितने भी इस किस्म के स्मगलर्स थे और मनीषात फरोश थे, देखे ना 2017 के बाद कोई ग्रैंड ऑपरेशन हुए नहीं मनीषात फरोशों के खिलाफ, ये एक बहुत बड़ा अलमिया था। तो मेरा ख्याल है कि मईशत के सम्राट लोगों तक पहुंचाना, अब बाकी स्टॉक एक्सचेंज ठीक है, लेकिन स्टॉक एक्सचेंज से कितने लोग मुस्तफीद होते हैं, कॉमन मैन। ये स्टॉक एक्सचेंज जो है ये बड़े लोगों का खेल करता है, आम आदमी को तो अपनी रोजगार और रोटी से मसला है। वो आप देख लें कि अफरात ज़र में जो बेपनाह इजाफा, वो यकीनन उनके लिए लम्हा फिक्रिया है। और फिर ये मुख्तलिफ किस्म के फार्मूले जो है वो बनाए गए, और फिर हमने ये भी देखा है कि शाहदार साहब ने कहा कि मैं आ रहा हूँ, और फिर उनकी वजह से जो ताखीर हुई और तातुल हुआ, नतीजा ये हुआ कि डॉलर एक बहुत बड़ी उड़ान के ऊपर जा पहुंचा। तो ये जाहिर है इसका कोई ना कोई मेरे ख्याल में मुहासबा होना चाहिए। बाकी जो आपने ये कहा कि जो सूरत हाल, देखिए मैं समझता हूँ कि 2023 जो है बड़ा चैलेंजिंग ईयर था, और इसके अंदर बड़े जो अहम हमने मामला देखे, फलस्तीन के हवाले से एक बहुत ही दिलखराश किस्म की सूरत हाल जारी है, दुनिया का जो है खामोश हो जाना और एक मुजरिमाना खामोशी और एक दहशतगर्द का साथ देना, मेरा ख्याल है कि ये भी एक वक्त का तकाजा है और सोचने की बात है कि क्या यूनाइटेड नेशन जैसा इदारा उसको अब कायम रहना चाहिए या अब उसके जो है वो दफनाने का वक्त आ गया, जिस तरह से लीग ऑफ द नेशंस का आ गया था। तो ठीक के किरदार के ऊपर भी हमने कश्मीर के हवाले से भी देखा, और हमने जो है वो इस पे करते हैं बात, सिफारती ताल्लुकात पे, फॉरेन रिलेशंस पे भी करेंगे बात। जहांगीर साहब, आपके ख्याल में मुआशी एतबार से 2023 का सबसे अच्छा डिसीजन क्या था और सबसे बुरा डिसीजन क्या था? देखिए मैं कोई इकोनॉमिस्ट तो नहीं हूँ, जिस तरह आप मेरे दोनों चले ऑब्जर्व तो करेंगे, ऑब्जर्व तो कर रहे हैं सर। दोनों पार्टिसिपेंट ने बात की है, कुछ चीज़ें जो है गवर्नमेंट ने ट्राई की है कि जिस तरह डॉलर बहुत ज़्यादा जा रहा था उसको कंट्रोल किया है, लेकिन असल बात यह है कि मैशियत पे हम उस वक्त बात करें कि कुछ इम्प्रूव हुए जब ऑर्डनरी कॉमन सिटीजन को जो है जिसकी तनख्वाह 32,000 रुपये है, तो उसकी मामलात जो है सेटल होंगे, तो फिर पता चलेगा कि एक लेबर, एक कैमरामैन या एक जो ये वाला बंदा है उसके हालात कैसे हैं। तो उसके हालात में तो कोई खास इम्प्रूवमेंट नहीं, बल्कि हालात खराब ही हुए हैं। इन्फ्लेशन सबसे बड़ा मसला है। आप अगर एनर्जी की प्राइसेस, गैस की प्राइस देखें, बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं गैस की प्राइसेस, और बिजली की कीमतें देखें दिन ब दिन बढ़, कोई बस स्टॉप ही नहीं है कि कहाँ पे रुकना है इन्होंने। गैस की प्राइसेस अभी देखें, जो बिल 4,000 रुपये आ गया वो भी 20 और 24,000 रुपये पहुँच गया है। इस तरह बिजली का बिल जो 2,000 का था वो 16-18,000 आ गया। तो इसमें बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। एनर्जी, जब तक एनर्जी को आप सब्सिडाइज करते रहेंगे या उस पर एक इफेक्टिव कोई स्ट्रेटेजी पॉलिसी नहीं होगी, तो तब तक ना इन्फ्लेशन पे काबू पा सकते हैं, ना आपके पास कोई इस तरह की सॉलिड या साउंड किस्म की स्ट्रेटेजी है कि आप किस तरह काबू करें। अभी तक जो फिर सबसे बड़ा जो माशी प्रॉब्लम हमारा, जो हमारी जो स्टेट एंटरप्राइज हैं जो ब्लीड कर रही हैं, और 100 कितने 100 अरब रुपए जो है आप उन पे सालाना सब्सिडी दे रहे हैं या उनको संभाल रहे हैं, जिस तरह PIE है, स्टील मिल्स है। तो ये जो मेजर डिसीजंस हैं वो जब तक नहीं किए जाते या उनको एक रोका नहीं जाता, तो तब तक मेरे ख्याल में इकोनॉमी को इम्प्रूव करना हमारे लिए बहुत बड़ा चैलेंज होगा। और इस चैलेंज को आगे एक्सेप्ट करने के लिए और इसको इम्प्रूव करने के लिए कुछ स्ट्रेटेजी किसी पार्टी के पास ये किस तरह करेगी, ये हमारे सामने अभी जो है वाज़ेह नहीं है कि कौन सी पार्टी अगर चलें जो आती है। अभी कह रहे हैं अगर वहाँ पार्टी आ जाती है, मुस्लिम लीग नून तो आया, वो जो है इस चैलेंज को इंशाल्लाह एक्सेप्ट करके किस तरह इसको टैकल करते हैं। तो जब तक एक ऑर्डिनरी जो है ना, एक माशियत का आपका अंदाज़ा लगाना हो, एक गरीब बंदे की आप मसाइल देख लें, वही सारे हमारे जो है इकोनॉमी की प्रॉब्लम है। ना उसके पास बिजली का बिल पे करने के लिए पैसे हैं, ना गैस के लिए, ना उसके पास हेल्थ के हैं, ना वो किसी एक अच्छे स्कूल में अपने बच्चे को पढ़ा सकता है, ना उसकी ट्रांसपोर्टेशन का कोई इशू है, रिजॉल्व है। तो इस तरह एक गरीब जो शख्स के मसले हैं वो हमारे बतौर मजमूई मुल्क के
प्रॉब्लम है। तो वो जब तक एक ऑर्डिनरी जो पर्सन है उसकी कोई सेहत पे या उसकी इकानमी में कोई इम्प्रूवमेंट नहीं आती, तो तब तक मैं नहीं समझता कि हमारी इकानमी जो है वो आगे मूव कर सकती, क्योंकि जब तक हमारी एक्सपोर्ट नहीं है, हमारी एग्रीकल्चर जो है उसमें इम्प्रूवमेंट नहीं आ रही। चलें आप बहुत ज़्यादा इस पे एक खुशी मनाई जा रही है कि SIFC आ गई है। अब SIFC के फॉर्म तो पहले भी बनते रहे, लेकिन उस पर एक कंसिस्टेंसी किस तरह है, उसकी इम्प्लीमेंटेशन किस तरह होगी, उसमें क्या क्या इसको SIFC को एक लीगल कवर दिया गया है, एक लॉ के अंदर इसको बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट का जो एक्ट था उसके अंदर इसको कवर दिया गया है किस तरह इन्वेस्टमेंट करेगी। अब देखते हैं कि इस पर कितना असर पड़ता है। सबसे बड़ा हमारा जो मसला है कीमतें देखें इंटरनेशनल मार्केट में, तो आप आज भी जो हमारा फ्यूल है उसकी तकरीबन इतनी है $82 पर बैरल थी, लेकिन हमारा जो डॉलर है रुपए की रेशो है वो हमारी इंडिया के देखिए, इंडिया का 3.42 इंडियन रुपीस और हमारा जो है वो जो है उसके बराबर चला गया है। एक उधर हमारा 4 और उधर 1 रुपया बराबर चला गया। तो इसमें हमारा जो है ना बांग्लादेश के जो साथ के ममालिक हैं, हमारी जो करेंसी है वो ज़्यादा डिवेल्यू होने के जो है इस पे इतने असरात हुए हैं कि बड़े अच्छे जो लोग हैं जिनकी सैलरी 2 लाख 1 लाख है वो भी संभल नहीं सकते। तो नीचे वाला जो तबका है जिसकी सैलरी 50,000 या से कम है उसका तो आप सोचिए ना उनके लिए कितनी मिजरेबल कंडीशन है और वो किस कर्ज से गुजर रहे हैं कि वो किस तरह गुजारा करें। ठीक है, नज़मुल साकिब साहब आपको क्या लगता है क्या पोटेंशियल, एक तो किस में आपको लगता है कि है सबसे ज़्यादा पोटेंशियल 2024 में हालात ठीक करने का, या इकोनॉमिकली कौन बेहतर डिसीजंस ले पाया अगर हम थोड़ा हिस्टोरिकली बैकग्राउंड भी देखें, या फिर हालात इतने मुश्किल हैं कि जितनी भी सलाहियत हो चैलेंजिंग होगा अगले इलेक्शंस में एक इलेक्टेड हुकूमत को इकॉनमी संभालने के लिए? पहले तो आपके सवाल के जवाब देने से पहले मैं ये कहूँगा, जदून साहब ने जब आपने सवाल किया ना उनसे, तो उन्होंने कहा जी मैं इकोनॉमिस्ट नहीं हूँ, लेकिन मैं बड़े गौर से सुन रहा था, उन्होंने सारी की सारी बातें ठीक की हैं। मुझे लगता है इन्होंने ये वाला पहलू हमसे छुपा के रखा हुआ था। ऐसा है कि 2024 या 2025 की बात रामीन नहीं है, या 2023 की भी नहीं। जी। आपके पास जब भी आप सुनते हैं आपको है जी आपके पास बहुत वसाइल हैं, आपके लोग बड़े रेजिलिएंट हैं, आप में स्किल की और स्किल पावर जो आपकी वो है यानी मैन पावर उसकी कमी नहीं है, आपके पास साइंटिस्ट हैं, आपके पास नोबेल लॉरिएट्स हैं, आपके पास पहाड़ हैं, चश्मे हैं, आप ये सुनते आ रहे हैं ना, नेचुरल रिसोर्सेज हैं, दूध की पैदावार में नंबर 5 पे हैं, और माल्टे और किन्नू हमारे पूरी दुनिया में मशहूर हैं, हमारे बासमती जैसी खुशबू कहीं नहीं है, और वगैरह वगैरह वगैरह। अब मुझे ये बताइए कि ये अगर ऐसे ही आपके वसाइल पड़े हुए हैं और कोई भी हुकूमत आती है और वो आके अपनी यानी इंडिविजुअल वेस्टेड इंटरेस्ट को आगे बढ़ाती है, और गरीब आदमी का या आम आदमी का उसको ख्याल नहीं है, तो इसमें आपके अवाम का तो कसूर नहीं है। तो किस चीज की कमी है? मेरे मुल्क में वसाइल की कमी नहीं है, सही। मेरे मुल्क में काम करने वाले मुहिब्बे वतन लोगों की कमी नहीं है, मेरे मुल्क में कोई ऐसी कमी नहीं है जो किसी खुशहाल मुल्क में नहीं हो। वो है हर वो चीज मौजूद है जो मेरे मुल्क में खुशहाली इकोनॉमिक कमी किस चीज की है उसको आप दुरुस्त कर लीजिए। कि जो भी हुकूमत आती है, जो हमारे हुक्मरान हैं, वो खुदा के लिए ये सोचें कि एक दिन उन्होंने मर जाना है, एक दिन उन्होंने मर जाना है और इसका हिसाब देना है। ये अगर चीज सामने आ जाती है तो फिर मुझे ये बताइए, और फिर दूसरी तरफ से अगर आप देखते हैं रामीन, मुझे ये बताएं कि एक शख्स है उसके पास अरबों डॉलर हैं जी, उसको और क्या चाहिए मुझे ये बताइएगा। और वो जिनका जिक्र अभी अब्जदून साहब और ये हमारे अब्दुल्ला साहब और आप कर रहे हैं, वो बंदा जिसकी 30,000 रुपए में उसने 6 बच्चे पालने हैं, जिसके पास ये है कि 2 वक्त का खाना मुश्किल हो गया है, उस पे ऊपर बिजली और गैस के बिल ऐसे हैं, काट देते हैं उनकी बिजली। वो उन अमीरों की नहीं कटती, उन अमीर लोगों की नहीं कटती जो बाद में जाके कानून में इंस्टॉलमेंट्स करवा लेते हैं। जदून साहब से कहते हैं जी ये 25 करोड़ है, इसको ऐसा करें, इसको इंस्टॉलमेंट करा दें, 500 रुपए महीने के देंगे, उनकी तो बिजली नहीं कटती। तो ये मसला अखलाकियात का है, ये आपकी अखलाकियात का मसला है। और हुकूमत, मेरी तो दुआ है, आज दिसंबर का आखिरी दिन है, कल इंशाअल्लाह ताला नए साल का नया सूरज चढ़ेगा। मेरी दुआ है कि जो हुकूमत भी आए, जो प्राइम मिनिस्टर, जो चीफ मिनिस्टर बने, वो सिर्फ ये देख ले कि एक दिन उसने मर जाना है और हिसाब देना है उसने, तो अपने अवाम का सोचें। और ये जो डेमोक्रेसी करते रहते हैं ना आप, ये बाय द पीपल, ऑफ द पीपल, फॉर द पीपल होती है। आप फॉर द पीपल भूल जाते हैं जी। आप सिर्फ ये रखते हैं कि जी इनसे वोट लेना है। वो जो फॉर द पीपल है उसको रखें, और उसके लिए यकीन कीजिए 2-3 साल के अरसे में
پاکستان اپنے پاؤں پہ آپ کو کھڑا نظر آئے گا، اور وہ معیشت کے تمام جو آپ کے حوالے ہیں جن کی وجہ سے کوئی ملک مضبوط بنتا ہے وہ میرے پاکستان میں بدرجہ اتم موجود ہیں۔ کمی ہے تو صرف اس اخلاقیات کی کہ جو کوئی بھی آتا ہے وہ اپنی سوچتا ہے، عوام کی نہیں سوچتا۔ بالکل جی، بڑی گہری بات آپ کر گئے ہیں۔ ناظرین کا سلسلہ جاری ہے، وقت ایک بریک کا، اسٹے ود اس۔ پروگرام میں ناظرین ایک بار پھر خوش آمدید۔ نجم ثاقب صاحب، سفارتی طور پر اگر بات کی جائے تو پاکستان کی جو پالیسی تھی، فارن ریلیشنز تھے، کیونکہ بڑے اہم واقعات بھی ہوئے، افغانستان کے ساتھ بھی تعلقات کو بڑی ہم نے دیکھا ایک نیا ٹرن ملا، پھر ہم نے ریفیوجیز کو یہاں سے انخلا ان کا کیا، پھر فلسطین کا معاملہ آ جاتا ہے، اس کے اوپر بڑی ہم نے آواز اٹھائی۔ تو سفارتی اعتبار سے کیسا پایا آپ نے 2023 کو پاکستان کے کانٹیکسٹ میں؟ روین، سفارتی اعتبار سے میرے پاس بڑی خوشکن اور اچھی باتیں ہیں، اچھی خبریں ہیں۔ آئی وش کہ آپ کے پاس ٹائم ہوتا، مجھے پتا ہے آپ کو ٹائم کا مسئلہ ہے۔ سب سے پہلے تو آپ کو یہ، آپ نے فلسطین کی بات کی نا، پاکستان پوری دنیا میں پہلا ملک تھا جس کے وزیر خارجہ نے ٹی وی سکرین پہ آ کے اسرائیل کی جب بات کی، فلسطین کی جب بات کی، تو انہوں نے نسل کشی کا لفظ استعمال کیا، یعنی جینوسائیڈ کا لفظ پہلی دفعہ دنیا میں پاکستان میرے اسلام آباد میں بیٹھے وزیر خارجہ نے کیا۔ تو اس سے پتہ لگتا ہے کہ آپ کی جو فارن پالیسی میں جب دنیا کو دیکھتے ہیں، یا آپ اس میں بردرہڈ دیکھ لیں، مسلم ہوڈ دیکھ لیں، کشمیر کا بھی اس میں ذکر آیا، اس میں فلسطین کا بھی ذکر آیا، تو آپ نے اس میں ایک آپ کا ترا امتیاز ہے کہ آپ صف اول میں پہلے یعنی جگہ پہ کھڑے ہیں جنہوں نے کہ اسرائیل کی مذمت کی، باوجود اس کے کہ اس میں ہمیں پتا تھا کہ اس میں امریکہ کا پریشر آ سکتا ہے وغیرہ وغیرہ۔ تو پاکستان کالڈ اے اسپیڈ، سب سے پہلی بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو آپ نے، ہاں ایک بدقسمتی رہی کہ ہمارے صدر پاکستان نے اپنے کسی بیان میں کہہ دیا جی کہ ون سٹیٹ سلوشن ہونا چاہیے، جو انہوں نے واپس لے لیا، فارن آفس نے اس کی تصحیح کر دی۔ ایسی باتیں نہیں ہونی چاہیے۔ آپ کو ذاتی طور پہ تو اتنا نہیں پتا نا، آپ دیکھتے ہیں کہ جس کا کام اسی کو ساجے۔ اگر فارن پالیسی کی بات ہے تو یعنی دفتر خارجہ سے پوچھ لینا چاہیے۔ جی پاکستان کا امریکہ کے ساتھ تعلقات بہت ہی زیادہ اہم ڈائمنشن ہے، اور اس سلسلے میں ہم نے دیکھا کہ بات اچھے طرف بڑھ رہی ہے، بلکہ یہاں تک ہوا کہ ہم نے ملٹری یعنی ڈپلومیسی بھی دیکھی، جس میں ہمارے آرمی چیف وہاں جاتے ہیں اور ان کے جو متعلقہ بڑے بڑے لوگ ہیں ان سے ملتے ہیں، اور وہ بات واپس آئی کہ پاکستان ایک نان نیٹو میجر الائے ہے، جو میں پچھلے 2 سال سے نہیں سن رہا تھا، وہ ایک دفعہ سے پھر سے سامنے آئی۔ دوسری بات آپ کی چین سے تعلقات آپ کے اچھے ہوئے 2023 میں، اور زیادہ گہرے ہوئے، اور ہم نے دیکھا کہ 10 سالہ آپ مناتے ہیں، سیلیبریٹ کرتے ہیں، ادھر سے ان کے ڈپٹی جو پرائم منسٹر ہیں وہ تشریف لاتے ہیں، اور سی پیک کے 10 سالہ ہم جو ہے وہ جشن مناتے ہیں، اس عہد کے ساتھ کہ اگلے 10 سال میں ہم اپنی تمام وہ چیزیں پوری کریں گے جو ہم کسی وجہ سے، سیاسی اتار چڑھاؤ کی وجہ سے نہیں کر سکے۔ افغانستان کے ساتھ ہمارا مسئلہ ویسا ہی ہے، وہاں سے ٹی ٹی پی کے جو ہیں حملے ہو رہے ہیں، اور طالبان اپنی تمام چیزوں کو انہوں نے بھول گئے۔ 2023 میں جو انہوں نے وعدے دنیا کے ساتھ کیے تھے یا پاکستان کے ساتھ کہ ان کی سرزمین سے ایکسپورٹ ٹیررزم نہیں ہوگا، ابھی اس میں ہمارے پاس کچھ چیلنجز ہیں جن کا ہم مقابلہ کر رہے ہیں۔ ایران، ترکی اور مڈل ایسٹ کے جو ممالک ہیں ان کے ساتھ ہمارے تعلقات اور زیادہ بڑھے، اس میں ہمیں نظر آتا ہے کہ سیاسی طور پہ بھی، سفارتی طور پہ بھی، اور خاص طور پہ ٹریڈ کے حوالے سے ہم نے اس طرف جو ہے وہ توجہ دی۔ باقی ایک خبر ایسی ہے جو میں شیئر کرنا چاہتا ہوں آپ سے کہ پاکستانی سفارتکاری کے ایک بہت درخشاں ستارہ ریاض کھوکھر صاحب، ہمارے فارمر فارن سیکٹری، وہ ہم سے رخصت ہوتے ہیں دسمبر کی آخری تاریخ میں، اور وہ تو کہنے کی بات ہے نا کہ ان کا خلا پر نہیں ہو سکے گا، لیکن نوئنگ ریاض کھوکھر میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ پاکستانی سفارتکاری میں جو خلا ان کے جانے سے آیا ہے وہ شاید پر نہ ہو سکے۔ جہانگیر صاحب، آپ کے خیال میں سفارتی سطح پر پاکستان میں سب سے پرومیننٹ، سب سے اہم ڈیولپمنٹ کیا ہوئی؟ نہیں، ڈیولپمنٹ تو دیکھیں، ایک تو جو افغانستان کا جس طرح انہوں نے ایشو اٹھایا کہ گورنمنٹ تھوڑا سا
उस पे अपनी कुछ विल दिखाई है कि रेफ्यूजीज का मामला टेक अप किया है। जी जी। लेकिन हम अगर इतने लाखों 15 लाख रेफ्यूजीज जो हैं उनके हम पाल रहे हैं तो उसमें टेररिज्म को भी अफगानिस्तान को कंट्रोल करना चाहिए। लेकिन हैविंग सेड दैट मैं ये कहूँगा कि हमारी फॉरेन पॉलिसी जो है अभी तक आज़ाद उस तरह नहीं है जिस तरह एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट की फ्रीली फॉरेन पॉलिसी होती है। इनपुट आप ज़रूर लें दूसरे इदारों से, लेकिन हमारी जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट की एक होती है ना, जिस तरह उन्होंने कहा डेमोक्रेसी इज़ बाय द पीपल फॉर द पीपल, वो इसमें ये है कि अब जब आप डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में एक डिसीजन लेते हैं फॉरेन पॉलिसी का तो वो इंडिपेंडेंट होना चाहिए, उनसे इनपुट ज़रूर लेनी चाहिए, लेकिन फैसला जो है वो एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट का होना चाहिए। ठीक है अब्दुल्ला साहब, एज फॉर नाउ 2023 अब खत्म हो रहा है, क्या हमारी फॉरेन पॉलिसी आज़ाद है? हाँ, आज़ाद है, बिल्कुल ऐसी बात नहीं है, लेकिन मकसद ये है कि हमारी बहुत सारी चीजें जो हैं अभी भी मगरब के ताबे हैं। अच्छा। और उनके बगैर हमारी पॉलिसी जो है वो ज़ाहिर है सुपर पावर है इस इलाके के अंदर। ग्रेट गेम एक बहुत अच्छी किताब है पीटर हॉप्कर की, जी जी। उसके अंदर ये दुनिया के गेम जो हैं वो पाकिस्तान में खेले जाते हैं, लेकिन ये भी याद रखिए कि ये वो वक्त है जब दुनिया के फैसले अब पाकिस्तान की मर्जी के ऊपर हो रहे हैं। ऐसी बात नहीं है। आप देखें कि अभी फॉरेन पॉलिसी पे ही बात कर लें, 105 मेगावाट का ईरान के साथ बिजली का मंसूबा तय करना 370 रुपए पर यूनिट के ऊपर, ये एक बहुत बड़ी कामयाबी थी। इसका मतलब है आपने अमेरिका की जो सैंक्शंस थी उनको जो है वो एक मतलब नजरअंदाज किया, और जाहिर है अमेरिका को ये बहुत मुश्किल है। इसके अलावा उनके साथ जो ट्रेड आपने एग्जिट्स अपने खोले, 250 का एग्जिट है, इस तरीके से दीगर हैं, तो ये सारी बातें जो है ये बड़ी अहम है। तीसरी बात यह है कि जो अभी अमेरिका गए आर्मी चीफ और उसके बाद आके फार्मर्स कन्वेंशन में ये कहते हैं कि हम जो है वो कलमा तैयबा की बुनियाद के ऊपर जो है, तो ये इसका मतलब क्या है कि आपने अपनी जो वो जिसको कहते हैं ना अपनी जो सोच है उसको कॉम्प्रोमाइज नहीं होने दे रहे। हाँ, और पाकिस्तान एक मजबूत मुल्क है, ऐसे ही नहीं इस्माइल हानिया वगैरह जो है जो फलस्तीन के लीडर हैं हमास के, वो पाकिस्तान के हवाले से बात करते हैं, पाकिस्तान की खुशनुदी तलाश करते हैं। तो ये मेरा ख्याल है कि कुछ ज़ाहिर है नरम गरम तो चलता रहता है, लेकिन डिफॉल्ट शिफॉल्ट पाकिस्तान को कोई नहीं होने देता। ये मैं आपको बड़ा वाज़े बताऊं, न्यूक्लियर कंट्री है, न्यूक्लियर कंट्री को कोई डिफॉल्ट नहीं होने देता। इतना कोई दुनिया में बेवकूफ नहीं है कि न्यूक्लियर कंट्री, और वो भी पाकिस्तान जैसा अहमियत का हामिल मुल्क जिसके बॉर्डर्स जो हैं, एक तरफ चीन को अगर तिजारत की जरूरत है तो दूसरी तरफ वस्ती एशिया के ममालिक जो है उनको अपनी तिजारती मंडियों तक चीन को लाना है और अपनी मसनूआत को आगे बढ़ाना है। और वो गर्म पानी जो है वो हमारे पास मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह, और उसकी सारी उसी चक्कर के अंदर जो है वो आपने देखा कि ये जितनी भी दहशत गर्दी है इसके पीछे जो है वो ये मामलात हैं। तो बहरहाल मैं वो तो एक लंबी उसके अंदर बहस हो जाएगी, लेकिन मैं आपको सिर्फ ये बता दूं कि पाकिस्तान को अपनी फॉरेन पॉलिसी में, जो लास्ट हम सेगमेंट में बात कर रहे थे, हमें अपनी फॉरेन पॉलिसी में ईरान को शामिल करना है। अच्छा। आपकी तकरीबन पहले साल की जो मईशत है वो तकरीबन आपको $15 बिलियन का आप जो है अहदाफ हासिल कर सकते हैं। ईरान से सस्ती गैस, तेल और जो बिजली है वो आप लेंगे तो इससे मुल्क की मसनूआत जो है, पहली बात यह है कि उनकी प्रोडक्शन सस्ती हो जाएगी, दूसरी बात यह है कि वो बार्टर ट्रेड होगा, तीसरी बात यह है कि आपका सबसे बड़ा जो है वो ऑयल इंपोर्ट बिल है, जो तकरीबन 90% पाकिस्तान का डॉलर जो है वो 3 माह पहले आप ऑयल इंपोर्ट के बिल के ऊपर जो है वो दे देते हैं। अब मकसद ये है कि अगर वो बिल ना दिया जाए ऑयल का तो डॉलर आपका 100 रुपया एक महीने में कम हो सकता है। बहुत बड़ी बात है। तो हमें अपनी जो लुक ईस्ट पॉलिसी है वो अपनानी पड़ेगी, और लुक वेस्ट पॉलिसी को जो है हमें रिवाइज करना पड़ेगा। हमें देखना पड़ेगा कि मगरिब इस टाइम पे क्या दे सकता है, क्योंकि देखें 1000 साल जो डिप्लोमेसी की दास्तान है वो कुछ ले और कुछ दे की बुनियाद के ऊपर होता है। पाकिस्तान ने बहुत कुछ दिया है, पाकिस्तान अब जो है मगरिब से कुछ लेना भी चाहिए। ये नहीं है कि हमारा पासपोर्ट जो है उसको वो जो है बिल्कुल उसकी बेतौकीरी करें और हमारे साथ जो है वो ऐसा सलूक करें, और इंडिया को दूसरी तरफ जो है स्ट्रेटेजिक डिफेंस पार्टनरशिप जो है उसको ऑफर कर दें, और साउथ चाइना सी की वजह से उसको एक रोल जो है वो बना दें। पाकिस्तान और चाइना एक दूसरे के लिए लाजिम मुल्क, ये बड़ी आम बात की, तो मैं समझता हूँ जी
ٹھیک ہے آپ فرمائیے. جی نجم ثاقب صاحب، یہ لک ایسٹ پالیسی ہونی چاہیے پاکستان کی، ایک تو اس پہ کامنٹ کر دیجیے، اور آخر میں ناظرین کے لیے آپ کیا سوالات لے کر آئے ہیں اس سے اختتام کرتے ہیں آج ہمارے آخری شو 2023 کے. دونوں چیزیں جلدی سے کرتے ہیں. سب سے پہلے تو میں آپ کے ناظرین کو یہ بتاؤں کہ دنیا میں کوئی ایک ایسا ملک نہیں ہے بشمول امریکہ کے جو یہ کہہ سکے کہ اس کی فارن پالیسی آزاد ہے. یہ کانسیپٹ ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے، اس کی مثال اس طرح سے جلدی سے دیتا ہوں کہ جب روس جاتا ہے یوکرین میں تو امریکہ ویسٹ سے کہتا ہے کہ جی آپ نے روس کے خلاف سینکشنز لگانی ہے، یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے. اب جرمنی، فرانس، یو کے جو ہیں وہ فالو کرتے ہیں امریکہ کی لائن کو. تو کیا ہم یہ کہیں گے کہ جرمنی اور فرانس اور یو کے کی کوئی فارن پالیسی نہیں ہے؟ فارن پالیسی ہوتی ہے ڈیپینڈنس کی، انٹر ڈیپینڈنس. دوسری بات ایران کی جہاں تک ہے تو سب سے پہلے تو آپ ایران پاکستان گیس پائپ لائن کا ذرا دیکھ لیجئے کہ وہ کہاں تک پہنچی، اور اس پہ جو ملینز آف ڈالرز کے آپ کے جرمانے ہوئے ہوئے ہیں ایران کی طرف سے، ان کو آپ نے کس طرح سے کرنا ہے. باقی خواہش بڑی اچھی ہے کہ ایران کے ساتھ تعلقات اچھے ہوں، اور کیوں نہ ہوں، وہ تو بالکل ہمسائے میں ساتھ. ہاں جی، آج کے آپ آتے ہیں آخری اس پہ کہ آج کا ضروری سوال کیا ہے. جی کل 24 یعنی شروع ہو رہا ہے جی سال 2024 کا پہلا دن ہوگا. 8 فروری کو ملک میں الیکشن ہوں گے. ضروری سوال یہ ہے کہ کیا نئی آنے والی حکومت نگران حکومت کی پالیسیوں کو جاری رکھے گی کہ نہیں؟ ٹھیک ہے. غیر ضروری سوال. سال ختم ہوتا ہے تو ہمیں بتایا جاتا ہے کہ دنیا کے 10 امیر ترین لوگ کون ہیں. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 کہ یہ دنیا کے 10 امیر ترین ملک یعنی لوگ ہیں. جی جی. حیرانی کی بات یہ اور سوال یہ ہے غیر ضروری کہ 10 غریب ترین لوگوں کا ذکر کیوں نہیں آتا؟ یہ ہے آج کا غیر ضروری سوال. ناظرین، یہ سوالات آپ کے لیے چھوڑ کے جا رہے ہیں. 2024 میں ہوگی آپ سے ملاقات. ہم اجازت. اللہ حافظ.